61 का दर्स गुज़श्ता रात हुआ कि अल्लाह करीम फरमाता है वलो युआखिज़ुल्लाहु अन्नास बिज़ुल्मिहिम, और अगर अल्लाह करीम लोगों को इनके जुल्म पर गिरफ्त फरमाता तो मा तरका अलैहा मिन दाब्बा, तो ज़मीन पर कोई चलने वाला नहीं रहता, न छोड़ता, सबको फना कर देता है। यानी अगर रब ताला दुनिया में इंसानों के हर गुनाह पर पकड़ फरमाता, वरना आखिरत में तो हर गुनाह की गिरफ्त होगी। वमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरा। और दुनिया में भी बाज़ गुनाहों पर पकड़ हो जाती है, अज़ाब इलाही आ जाता है। लिहाजा यहाँ जुल्म से मुराद हर बदअमली और हर बदअक़ीदगी है, लेकिन अल्लाह ताला जल्दी गिरफ्त नहीं फरमाता। तो कहते हैं ज़मीन पर कोई चलने वाला नहीं छोड़ता, जैसा कि नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में हुआ कि ज़मीन पर रहने वाले सारे हलाक कर दिए गए। दरियाई जानवर ज़मीन पर न थे और पानी में थे। नूह अलैहिस्सलाम और उनके साथी भी उस वक़्त ज़मीन पर न थे, कश्ती में थे। इससे पता लगा कि इंसानों के गुनाहों की वजह से जानवर पर भी अज़ाब इलाही आ जाता है, क्योंकि तमाम जानवर इंसानों के ताबे हैं। गंदम के साथ गोहन भी जो है, घुन जो गंदम में होती है, छोटी सी वो चीज़ होती है, घुन उसको कहते हैं, तो वो भी पिस जाती है। लुअंदो और दरले दो वचो दोबारा का था, कहते हैं खुश्क चीज़ को आग लग जाती है ना, तो गीले भी उसके साथ जल जाते हैं। तो ये फसाद लोगों के बदकिरदारी से ज़ाहिर होता है। और जब अज़ाब आता है तो इसमें 3 किस्म के लोग होते हैं। एक तो वह कि जो गुनाह में मुब्तला है, उनकी वजह से तो अज़ाब आता है कि, और दूसरे वो होते हैं कि वो उनके साथ मुदाहनत करते हैं, कि वो उन्हें बुराई से रोकते भी नहीं हैं और उनसे प्यार मोहब्बत से मिलते भी हैं, ये भी उनमें आ जाते हैं। और तीसरे ऐसे होते हैं वो गुनाहों से भी नफ़रत करते हैं, उन लोगों से भी किनार कश रहते हैं, तो ये बच जाते हैं। अगर ये चले भी जाएंगे तो क़यामत के दिन इन्हें अपने अमाल पर, ये बहुत बड़ी तफसील है इसमें, लेकिन वो बहुत ज़्यादा ही तफसील है, तो उसी की वजह से वो बच जाएंगे। जैसे हुजूर ने फरमाया क़यामत के करीब कुछ लोग खाना काबा को गिराने आएंगे, तो बैदा की जगह पे आएंगे तो वहाँ पे उन पर गिरफ्त होगी और ज़मीन में धंसाए जाएंगे। तो मैं सलमान रज़ियल्लाहु फरमाते को, और उम्महातुल मोमिनीन ने कहा या रसूल अल्लाह उनका क्या कसूर है, जो लोग जिनको पता नहीं है या जिनको ज़बरदस्ती भेजा जाता है, बोला उसमें तो चले जाएंगे, लेकिन क़यामत के दिन फिर वो अपने अमालों पर उठाए जाएंगे। इन्नमल अमालु बिन्नियात, एक इंसान की रज़ा, अब इंसान की नीयत अल्लाह की रज़ा है, अल्लाह की बंदगी है, तो किसी ने अगर उसके ऊपर गलत उसके ऊपर, लेकिन उसको चाहिए तहक़ीक़ कर ले। वैसे अल्लाह करीम ने इन जाकुम फासिकुन बिनबइन फतबय्यनु, कोशिश करे कि ये क्या माजरा है। और अगर बुराई से लोग न रोकें तो इससे अज़ाब आम हो जाएगा, ठीक है ना। अगर उलमा ये फरीज़ा छोड़ दे, क्योंकि जो सूरत नंबर 3 में आयत नंबर 104 है कि तुम में से एक ऐसा ग्रोह होना चाहिए उलमा का जो भलाई की दावत दे, तो ये उलमा की ज़िम्मेदारी है, वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करे। वरना इससे नहीं कि नमाज़ पढ़ाई और जुमे की तकरीर किसी जान छूटेगी, नहीं, बाकायदा वो महल्ले में जिस इलाके में है वो अपराधों को लेकर मुकम्मल लोगों के पास जाए, और ये जो अगर अच्छे काम करें तो उसको तो चलो कहें कि माशाल्लाह, लेकिन जो बुरे उन्हें कह दें। जैसे अभी हमने काफ़ी कोशिश की है और इंशाल्लाह मज़ीद भी कोशिश है कि इसराइल के जो मसनूआत है, हम कहते हैं उसे बायकाट किया जाए। दूसरे खुलम जो बुराइयां हो रही हैं उसके ख़िलाफ़ हम बोलते हैं कि भाई ये गुनाह नहीं करो, ठीक है ना, इससे तुम्हारी दुनिया भी बर्बाद हो जाएगी, आखिरत तो है ही बर्बाद। अल्लाह में तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। तो अल्लाह करीम फरमाता है, लेकिन अल्लाह ताला इन्हें मोहलत देता है। हाँ, एक वक्त मुकर्रा तक उनका वादा जो है अजल मुसम्मा, जब वो आएगा तो फिर ये सब अज़ाब में मुब्तला हो जाएंगे। इस वादे से मुराद या तो
مجرم کی عمر کا ختم ہونا ہے یا ان کے عذاب کا مقرر وقت یا قیامت کے مختلف عذاباتوں کے مختلف اوقات ہیں، جب وہ آئے گا تو پھر ایک گھڑی پیچھے ہٹے نہ آگے بڑھے۔ یہاں اجل سے مراد تقدیر مبرم ہے، یعنی علم الہی جس میں تبدیلی ہرگز ممکن نہیں، لیکن تقدیر معلق جسے محو اس بات بھی کہتے ہیں وہ عدلتی بدلتی رہتی ہے۔ یمحو اللہ ما یشاء و یثبت، سورہ رعد میں 39 نمبر آیت میں گزر چکا ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ نیک اعمال سے عمر بڑھ جاتی ہے۔ آدم علیہ السلام کی دعا سے داؤد علیہ السلام کی عمر شریف بجائے 60 سال کے 100 برس ہو گئی، لہذا تقدیر اس میں تعارض نہیں ہے، جہاں ہے وہاں تقدیر معلق میں تبدیلی آتی ہے، اور مبرم جو ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ، اور وہ اللہ کے لیے وہ ٹھہراتے ہیں جو اپنے لیے ناگوار ہے، یعنی لڑکیاں یعنی بیٹیاں اور شریک کہ دونوں چیزیں اپنے لیے پسند نہیں کرتے مگر رب تعالیٰ کے لیے مانتے ہیں۔ نعوذ باللہ من اپنے غلاموں کا اپنے شریک نہیں ٹھہراتے مال میں، لیکن اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کے سامنے سر بسجود ہوتے ہیں، اپنے لیے بچیوں کو زندہ درگور کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے لیے کہتے ہیں یہ اللہ کی بیٹی فرشتے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ۔ وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمُ الْكَذِبَ، اور ان کے زبانیں جھوٹ بیان کرتی ہیں، جھوٹ کہتی ہیں، أَنَّ لَهُمُ الْحُسْنَى کہ ان کے لیے بھلائی ہے۔ کفار کہتے تھے اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہوں اور قیامت واقعی آئی تو بھی ہمیں جنت ہی ملے گی۔ وَلَئِن رُجِعْتُ إِلَىٰ رَبِّي إِنَّ لِي عِندَهُ لَلْحُسْنَى، حامیم سجدہ میں 50 نمبر آتا ہے کہ اگر رب کے طرف لوٹائے بھی جاؤں گا وہاں بھی مجھے جنت ملے گی، کیونکہ جنت میں اللہ نے اچھی نعمتیں دی، مجھے یہ کچھ دیا، تو وہاں بھی ارے بے وقوف۔ تو اس بکواس کی تردید میں یہ آیت اتری، ورنہ وہ قیامت کے قائل ہی نہ تھے، یعنی کام جہنم کے کر کے جنت کی امیدوار ہیں، جو بوک کر گندم کاٹنے کی آس لگائے بے وقوفی ہے۔ یفعل الشر ویتوقع الخیر، برائی کرے ہو شر کی امید، پرچہ خالی دے اور A1 گریڈ کی امید، یہ بے وقوفی ہے، یہ بے وقوف ہے۔ اللہ فرماتا ہے لا جرم ان لهم النار، کہ لازم ہے ان کے لیے آگ ہی ہے، وَأَنَّهُمْ مُفْرَطُونَ، اور وہ حد سے گزرے ہوئے، یا وَأَنَّهُمْ مُفْرَطُونَ اس میں آگے بھیجے گئے ہیں جہنم میں، یہ آگے ہوں گے، یعنی ہمیشہ جہنم میں رہنا۔ آیت کا حصر آیت کا درست ہے۔ یہاں اللہ کریم فرماتا ہے کہ تاللہ، اللہ کی قسم، لقد ارسلنا، بے شک ہم نے بھیجے الی امم من قبل کا، آپ سے پہلے امتوں کی طرف انبیاء رسل بھیجے، ہم نے بھیجے کیا؟ انبیاء علیہ السلام، کہ اللہ کی وحدانیت کا پیغام سناؤ، کیا کام کرنے کیا نہیں کرنے۔ فَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ، تو شیطان نے اپنا کام بھی کیا، ان کے لیے برے اعمال خوبصورت بنائے۔ سورہ فاتر میں آیت نمبر 8، کوئی بھی برائی کام کرے بولے یہ صحیح ہے، فرعو حسنہ، اس کو پھر اچھا سمجھتا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہاں اعمال سے مراد کفر، شرک اور گناہ ہے، کیونکہ کفر و شرک بھی دل کا عمل ہے، سے معلوم ہے کہ گناہ کو نیکی سمجھ کر کرنا کفر ہے۔ یہ ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ اگر آپ گناہ بھی کہتے ہیں یہ اچھا بھی ہے تو آپ کافر ہیں، یہ متفق علیہ مسئلہ ہے۔ کوئی ایک تو نماز نہیں پڑھتا، دوسرا کہتا ہے میں اچھا کر رہا ہوں، بھائی ایک طرف حرام کر رہا ہے، دوسرا کہہ رہا ہے یہ اچھا کر رہا ہوں۔ کوئی بھی گناہ کرے اس کو اچھا سمجھے، یہ کفر ہے۔ گناہ سے تب انسان مسلمان رہتا ہے جب گناہ کو گناہ سمجھے کہ میں نے گناہ کیا، کیونکہ گناہ اس میں جو قرآن کا منکر ہو گیا، اللہ کا منکر، نبی کا منکر، پھر تو گیا۔ اور سب سے بڑا خطرہ یہی ہے، کیونکہ شیطان کہتا ہے اچھا ہے، آج کوئی بتہ بھی کسی سے لے رہا ہے نا، کہتے ہیں اچھا کر رہا ہے، اچھا کر رہا ہے، یہ لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے، یہ نہیں کرتے، ان سے بتے لینے چاہیے۔ ارے انا للہ،
اس کا 1 روپیہ بھی لے رہے تیرا بیڑا غرق ہو رہا ہے. لوگوں کے گھروں پر پراپرٹیوں پر قبضے, لوگوں سے گاڑیاں لینے, اور دوسری طرف کہتے ہیں اچھا کر رہے ہیں, ویڈیو بھی بنا رہے ہیں. یہ کافر گئے, یعنی جو جس کو جائز سمجھ کر شراب پیتے ہیں, بدکاری کرتے, گئے, ختم. تو فرمایا کہ گناہ کو نیکی سمجھ کر کرنا یہ کفر ہے, اور گناہ سمجھ کر کرنا یہ فسق ہے. تو جو پہلے جرم سے ہلکا ہے. یہ بھی معلوم ہوا کہ جو شخص برائی کو اچھا ثابت کرے وہ شیطان ہے, ایسے ہی جو اچھے کام کو برا سمجھے وہ ابلیس ہے. وہ ابلیس ہے. اللہ اکبر. فَهُوَ وَلِيُّهُمْ الْيَوْمَ, تو وہ آج ہی ان کا دوست ہے. اس ولایت سے مراد دنیا کی جھوٹی دوستی ہے, اور جن آیات میں فرمایا گیا کہ ظالموں کے لیے کوئی ولی نہیں ہے, اس سے مراد سچی دوستی آخرت کی دوستی ہے, کہ وہاں پہ یہ سچ الْأَخِلَّاءُ يَوْمَئِذٍ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ إِلَّا الْمُتَّقِينَ, سورہ نمبر 43 آیت نمبر 68 یا 67. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ, ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وَمَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ, اور ہم نے تم پر یہ کتاب نہ اتاری, إِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمْ, مگر اس لیے کہ تم ان کے لیے وضاحت کرے, بیان کرے اس کتاب کو. اسے 2 مسئلے معلوم ہیں. ایک یہ کہ قرآن کریم صرف تلاوت کے لیے نہیں, بلکہ شفا بھی ہے, ہدایت بھی ہے, رب تعالیٰ کا قانون بھی ہے, اس کی رحمت بھی ہے. عرض ہے کہ مومن کو تخت پر بھی کام آتا ہے اور تختے پر بھی. دوسرا یہ کہ قرآن کریم اس کے لیے ہدایت, رحمت وغیرہ ہے. جو قرآن کریم کو پڑھے, اس پر عمل کرے جیسے حضور نے سمجھایا. اس لیے اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ تو ان کو قرآن پاک ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ, کہ حضور دنیا میں لوگوں کو قرآن پاک سکھانے کے لیے. ہم سے قرآن پاک سے ہم تو تب سمجھیں گے کہ حضور کی حدیثیں پڑھیں. جو حدیث کا منکر وہ قرآن سے ایک مسئلہ بھی نہیں بتا سکتا ہمیں, وہ جھوٹ بولتے ہیں, ادھر ادھر کے خرافات بکتے ہیں. اقیم الصلاۃ کا کیا معنی نکلتا ہے بھائی؟ صلاح کا معنی دعا ہے, درود شریف ہے, رحمت ہے, فلاں ہے, تسبیحات ہے, تحلیلات ہے. اس کا معنی یہ تھوڑی ہے کہ رکوع کرو, وضو کرو, سجدہ کرو, فلاں کرو, فلاں کرو, فلاں. یہ نماز ہے. یہ تو حضور نے بتایا کہ اس صلاۃ کا یہ مراد ہے. زکوٰۃ کا معنی پاکی معنی ہے, بڑھنا معنی ہے. اس کا معنی یہ تھوڑی کہ 40 روپیہ. تو اگر حضور نہ بتائے تو ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. احل اللہ البیع وحرم الربا کہاں پتہ چلتا ہے؟ اس کا تعلقی معنی ہے کہ خرید فروخت جائز ہے اور منافع حرام ہے. لیکن اگر حضور نہ بتائے تو ہمیں کیا بتائے سود کون سا جائز, کون سا ناجائز, کون سا منافع جائز ہے یہ بھی حضور نے بتایا, کون سا ناجائز ہے یہ بھی حضور نے بتایا. ورنہ قرآن تو کہتے ہیں خرید و فروخت جائز, منافع ناجائز. ہمیں کیا پتہ چلا؟ تو جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حدیث مبارکہ چھوڑے, قرآن سمجھے, وہ بھٹک جائے گا, پھر یضل بکثیرہ کا مصداق بن جائے گا. اللہ وہ بات ہے اختلاف جس میں اختلاف کرتے ہیں, دینی یا دنیاوی امور میں سے معلوم ہوا کہ اپنے ہر اختلاف میں قرآن شریف کو حکم بنانا, حاکم کے قرآن میں کیا فیصلہ ہے اور حضور نے جس انداز سے بتایا. فَلَا وَرَبِّكَ سورہ نمبر 4 آیت نمبر 64, تیرے رب کی قسم ایمان والے نہیں ہو سکتے حتیٰ یحکموک فیما شجر بینہم, یہاں تک کہ آپ کو منصف حاکم فیصلہ کرنے والا تسلیم نہ کرے اس میں جو ان کے درمیان اختلاف ہے. اور ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما, اور آپ کے فیصلے کے بعد اس فیصلے کے بارے میں ان کے دلوں میں تنگی بھی نہ ہو, خوشی سے بس میرے نبی کا فیصلہ ہے, اللہ تعالیٰ کے طرف سے میرے نبی نے یہ وضاحت کی, بس اس وقت خوشی سے مانے تو ایمان باقی ہے. ورنہ اللہ نے قسم کے ساتھ فرمایا کہ تیرے رب کی قسم مسلمان نہیں ہو سکتے, نہ کلمے سے ہو سکتے ہیں, نہ نماز سے ہو سکتے ہیں, نہ روزے ہو سکتے ہیں, جب تک کہ حضور نے جو فرمایا وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا سورۃ نمبر 59 اور پارہ نمبر 28, اس میں دوسری نمبر سورۃ آیت نمبر 7 میں کہ حضور جو کہے بس آپ کا ذہن تسلیم کرے یا نہ کرے. اور یہ قرآن ہدایت ہے اور رحمت ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں. تو اسے معلوم ہے کہ حضور کی خاص رحمت مسلمانوں سے خاص ہے,
रहमत फरमाते हो, रब फरमाते हो वअलैकुम बिलमुमिनीन रऊफुर रहीम, सूरह तौबा में पढ़ चुका 28 नंबर आयत में और 128 में। और आम रहमत तमाम मखलूक के लिए अल्लाह करीम ने सूरह अंबिया सूरत नंबर 21 आयत नंबर 107 कि पूरे कायनात के लिए रहमत है। किसी एतबार से आम रहमत दुनिया में अज़ाब इलाही नहीं आता, रिज़्क़ औलाद वग़ैरह मिलना कि हुजूर के सदक़े से ये सब नेमतें मिलती हैं गुनाहों के बावजूद भी, वरना पहले उम्मतों में तो अज़ाब आ जाता ना। यहाँ हमारे यहाँ कौन सी बीमारी है जो नहीं पाई जाती? शुएब अलैहिस्सलाम की कौम सिर्फ नाप तोल में उन्होंने वो क्या अज़ाब आ गया। हमारे यहाँ नाप तोल तो छोड़ो, हाँ कौन सा गुनाह है जो नहीं होता। दूसरों की गर्दन माल के लिए, हाँ ख़ानदान से सिले रमी तोड़ने के लिए, हर गुनाह हमारे अंदर है, फिर भी हमें ढील दी हुई है कि देखे तुम्हारे पास टाइम है, किसी टाइम भी तौबा कर लो, अल्लाह माफ़ कर देगा। वल्लाहु अंज़ल मिनस समाए, अल्लाह की वहदानियत की निशानी है। अल्लाह करीम ने आसमान से पानी उतारा, बारिश, ये भी अल्लाह की रहमत है, आसमान की तरफ से या आसमानी ख़जाने से या आसमान के असबाब से, क्योंकि अगरचे बारिश समुंदर से आती है मगर गर्मी आसमान से आती, जो इस पानी को भाप बनाकर ऊपर उठाती है, फिर पानी बनाकर नीचे बरसाता है करीम। फ़ाहिया बिल अर्द बाद मौतिहा, फिर अल्लाह ताला इसके ज़रिए मुर्दा ज़मीन को, खुश ज़मीन को सरसब शादाब बना देता है। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यस्मऊन, बेशक इसमें निशानी है उस कौम के लिए जो सुनते यानी समझ करके, अक़ल वाले बारिश देकर हाँ दो नतीजे निकाल लेते हैं। एक ये कि इसी तरह अल्लाह ताला हाँ सूर की आवाज़ से मुर्दे को ज़िंदा मुर्दों को ज़िंदा फरमाएगा। दूसरा ये कि बुज़ुर्गों के बाद नसीहत, हाँ दर्स कुरान से, दर्स हदीस से, दर्स फ़िक़ह से मुर्दा दिलों को ज़िंदगी अल्लाह ताला बख्शता है। गाफिल दिल खुश्क ज़मीन है, कामिल की निगाहें, उलमा औलिया की निगाहें बारिश के पानी जैसे, हाँ लेकिन ये बारिश का पानी जो है समुंदर से पानी आता है ना, ये समुंदर कहाँ है? ये रहमत की बारिश है। अल्लाहु अकबर कबीरा, ये समुंदर मदीना मुनव्वरा में है। फिर वहाँ से ये फैज़ लेकर और पूरी दुनिया तक हुजूर देता है। अल्लाह के हुजूर ने फरमाया अना कासिम वल्लाह युती व अना कासिम, अल्लाह देता है मैं बांटता हूँ, कि अल्लाह ताला ने पूरा दिन आज सब कुछ अल्लाह ने हुजूर को दिया, बोला ये दे दो। फिर फरमाया जो ये नबी दे दे, क्योंकि हम डायरेक्ट तो अल्लाह से नहीं ले सकते ना, हाँ तो हुजूर ने जैसे बता दिया हमें तरीके बता। इत्बा जो है सिर्फ हुजूर की है, अल्लाह की इताअत में के हुक्म है, लेकिन इत्बा प्रैक्टिकल अमल वो तो हुजूर ने जैसे सूरह नंबर 33 आयत नंबर 21 में लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तो हुजूर की मोहब्बत में हमेशा याद रखो उनकी सुन्नत बड़ी आसान होती है। फिर जिसको जिससे मोहब्बत हो ना उनके तरीके बड़े अच्छे लगते हैं, तो हुजूर से मोहब्बत करोगे तो हुजूर की हर सुन्नत ऐसे लगेगी कि बस मज़ा आएगा। हाँ हर चीज़ में लज़्ज़त है मगर दिल में मज़ा हो। हुजूर की सुन्नतें, फिर हुजूर की अदाएँ, हाँ फिर सुनोगे तो मज़ा आएगा जब हुजूर से मोहब्बत है। अल्लाह अकबर कबीरा। हुजूर की एक सुन्नत को हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाया कि ए अनस अगर आप चाहते मेरे साथ जन्नत में रहें तो मेरी ये सुन्नत ज़िंदा कर कि दिल में किसी के लिए कीना बुग़्ज़ न रख। हाँ तो ये हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पूरे कायनात में वो हस्ती है कि उस जैसे कोई हस्ती दुनिया में नहीं है, कि काफिरों के लिए भी हाँ हाथ बदुआ थे, वो पत्थर मारे और ये दुआ कर रहे हैं अल्लाह इन्हें हिदायत दे, ये ना समझ है। हमें तो कोई थोड़ा बुरा भला कहे हम पूरे दिन उसके लिए बदुआएँ पसंद नहीं आती, कौन कौन सी बदुआएँ करें। अल्लाह अकबर। हाँ थोड़े से गुस्से में आ जाए फिर हमारी वो पीरी और मुरीदी और मौलवी और सब कुछ ख़त्म हो जाता है, फिर लगे रहते हैं पता नहीं क्या क्या कहते हैं। अरे अपने आप को कंट्रोल करो, ये मेरी नबी की सुन्नत है, उनके लिए भी दुआ करो या अल्लाह इन्हें भी हिदायत दे, ना समझ है। करीम मौला हमें कुरान पाक की तालीमात से बहरामंद फरमाए, हमारे मुश्किलों को दूर फरमाए, ज़िंदगी भर या अल्लाह करीम मौला प्यारे नबी की प्यारी शरीयत के मुताबिक हमारी ज़िंदगी के रात भी हो और दिन भी हो और ज़िंदगी भी हो और मौत भी हो, क़यामत के दिन फिर नबी अलैहिस्सलाम की प्यारी उम्मत में हम गुनाहगार भी मशहूर हो। वसल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व सहाबिहि अजमाइन।